प्रसार भारती अभिलेखागार की प्रस्तुति सदाबहार सुनहरे दौर का अनमोल खजाना। ये आकाशवाणी है। प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू अब हिंदी में राष्ट्र के नाम संदेश देंगे। भाइयों और बहनों, करीब एक महीना हुआ मैंने रेडियो पे आपसे कुछ कहा था और आपको बताया था किस तरह से चीनी फौजों ने हमारे ऊपर हमला किया और हमारे मुल्क में घुस आए। उधर पूर्वी सीमा प्रांत जो है नेफा, उसके हमारी सरहद से आए इधर, और उन्होंने हमारे फौजी जो वहाँ दस्ते थे उन पे हमला किया था। उसके बाद काफ़ी एक बड़ी जंग हुई वहाँ और चीनियों ने इतनी बड़ी फ़ौज वहाँ डाली कि उन्होंने हमारे उससे छोटी फ़ौजों को हटा दिया और दबा दिया। उस वक्त मैंने आपसे कुछ कहा था रेडियो पर, और उस वक्त भी मैंने आपसे, जहाँ तक मेरा ख्याल है, इस बात को साफ किया था कि ये जो हमारे ऊपर हमला है इसको हमें पूरी ताकत से इसका मुकाबला करना है, सामना करना है और हमलावर लोगों को हटा देना है। ये पक्का इरादा था। और ये भी मैंने आपसे कहा था कि हमें तैयार होना चाहिए, अगर बीच में कुछ सदमे हो, कुछ नुकसान हो, कुछ छोटी मोटी हार हो, उसके लिए भी तैयार होना चाहिए, क्योंकि हमारा मुकाबला एक बड़े मुल्क, बड़े ताकतवर मुल्क से है जो कि कोई कायदे कानून को ज़ाहिरा नहीं मानता है। आज फिर से मैं आपको इसी बारे में कुछ कहना चाहता हूँ, क्योंकि पिछले 2-3 रोज़ में, ख़ास कर कल और आज, बुरी ख़बरें हमारे पास आई हैं, तकलीफ़ दह ख़बरें आई हैं, कुछ हमारी फ़ौजों के हटा देने की और कहीं कहीं कुछ हार जाने की। मैं नहीं चाहता कि इस ख़बर को सुन के आप ये समझें कि ज़रा भी हमने अपने दिल को नरम किया है, ज़रा भी अपने पुराने इरादे को, पक्के इरादे को छोड़ा है। जैसे पहले मैंने कहा था वैसे ही अब और भी, बल्कि उससे ज़्यादा हमारा इरादा पक्का है कि इस लड़ाई को, जो कि हमारी दावत से नहीं आई, हमारे ऊपर डाली गई है, इस लड़ाई को हम जारी रखेंगे जब तक कि हिंदुस्तान पूरी तौर से फिर से आज़ाद न हो जाए और कोई हिस्सा हिंदुस्तान का दुश्मन के कब्ज़े में न रहे। इस बात का मैं पहले आपको इत्मीनान दिलाना चाहता हूँ। चीनी लोग हमारे साथ एक अजीब खेल सा खेलते हैं। एक तरफ हमलावर हैं, हमला करते हैं और बेशुमार फ़ौजों को भेजा है, दूसरे तरफ कहते हैं हम तो सुलह चाहते हैं और सुलह की शराइत पेश करते हैं वो ऐसी गलत कि जिसके माने हैं हम तस्लीम कर लें बहुत दर्जे कि जो वो कर रहे हैं वो सही है, हम नहीं इसको कर सकते चाहे जो कुछ हो। ये बात साफ आप समझ लीजिए कि हम किसी सूरत से भी कोई ऐसी शर्त को नहीं मंजूर करेंगे जिससे ज़रा भी हिंदुस्तान की शान गिरती हो या हिंदुस्तान का कोई हिस्सा उनको किसी को देना होता हो। ये पक्का इरादा है हमारा। तो फिर इसके माने ये हैं कि जो लड़ाई हमारे सामने है उसको हमें जारी रखना है। थोड़े दिन नहीं, बहुत दिन, महीनों नहीं, सालों रखना है जारी। हम लड़ते जाएंगे और अगर बीच में कहीं कहीं हारे तो उससे हम और ताकत पकड़ेंगे और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हम इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हम डर के मारे या किसी वजह से हम दब जाएं चीनी हमलों से। आज जो कल की ख़बरें आई थीं, वहाँ पूर्वी सीमा प्रांत में वालोंग एक जगह है, उसको हमारी फ़ौज को छोड़ना पड़ा। सीला एक पास है, पहाड़ है बोमडीला के ऊपर, तवांग और बोमडीला के बीच में, और बोमडीला भी हमारे हाथ से निकल गया। रंज हुआ इसको सुनकर, रंज हुआ कि हमारी फ़ौज को हटना पड़ा वहाँ से, लेकिन रंज होने से और भी हमारा इरादा पक्का हुआ। इससे हम डर जाएं और घबरा जाएं ये तो ठीक नहीं है। इस वक्त कुछ असम के दरवाज़े पे दुश्मन है और असम ख़तरे में है।
اس لیے خاص طور سے ہمارا دل جاتا ہے ہمارے بھائی اور بہنوں پر جو آسام میں رہتے ہیں، ان کے ہمدردی میں، کیونکہ ان کو تکلیف اٹھانی پڑ رہی ہے اور شاید اور بھی تکلیف اٹھانی پڑے۔ ہم ان کی پوری مدد کرنے کی کوشش کریں گے اور کریں گے، لیکن کتنی ہی ہم مدد کریں ہم ان کو تکلیف سے نہیں بچا دیں گے اس وقت۔ ہاں، ایک بات کا ہم پکا ارادہ رکھتے ہیں اور دہراتے ہیں ہماری پرتجھا کو، اور وہ یہ ہے کہ ہم اس بات کو آخر دم تک چلائیں گے جب تک کہ آسام اور سارا ہندوستان اور بالکل دشمن سے خالی نہ ہو جائے۔ ہم کوئی غلط تصفیہ نہیں کرتے، غلط فیصلہ نہیں، غلط سمجھوتا نہیں۔ اب اس کے معنی ہے کہ ہمیں ملک کو کافی بوجھے اٹھانے ہوں گے۔ ملک نے دکھایا ہے کتنا اسے جوش ہے، کتنا اس پچھلے 2-4 ہفتوں میں جو بھارت کا روپ ہم نے دیکھا ہے، اس کو دیکھ کے دل خوش ہوا ہے، دل مضبوط ہوا ہے۔ اب اور بھی زبردست ہمارے سامنے امتحان آنے والے ہیں، اور ان کا بھی ہم سامنا کریں گے۔ مجھے پورا یقین ہے کہ ان کا بھی ہم سامنا کریں گے، دلیری سے، ہمت سے، اور بغیر ذرا بھی ڈھیل دیے۔ پہلی لڑائی ہے یہ، جس کو آزاد ہندوستان اپنی آزادی قائم رکھنے کے لیے لڑ رہا ہے۔ اس سے زیادہ پوتر لڑائی کیا ہو سکتی ہے؟ اگر ہم اپنی آزادی کا ذرا بھی حصہ چھوڑ دیں یا ہم سے چھوٹا جائے تو ہم پہ کس منہ سے رہیں گے اور کس کا منہ دیکھیں گے؟ ہمیں اپنے ملک کو، پورے ملک کو آزاد رکھنا ہے، اور اس کے لیے جو بھی کچھ دینا ہمیں ہے ہم دیں گے، جو کچھ قربانی کرنی ہے کریں گے، اس ارادے سے کہ ہم ہندوستان کی آزادی کو پوری طور سے قابو میں رکھیں، اور جو کوئی اس پہ حملہ کرے اس کا پورا مقابلہ کریں اور اس کو ہرائیں۔ اسی طرح سے ملک بنتے ہیں، اور شاید یہ بھی قسمت نے طے کیا ہو کہ ہمارا ملک بھی ذرا ڈھیلا ہو گیا تھا، اس کو پھر سے چست چالاک ہونا ہے، تگڑا ہونا ہے۔ اس معاملے میں ہمیں سبوں کو مل کے کام کرنا ہے۔ اس وقت پارٹی اور دل کی باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ اس وقت ہر ایک ہندوستانی ہے اور ہر ایک دشمن کا مقابلہ کرتا ہے، چاہے وہ سپاہی ہے وہ کرتا ہی ہے، چاہے وہ ہوائی جہاز کے چلانے والے بہادر ہمارے نوجوان ہیں، چاہے وہ کھیت میں کام کرتا ہے، چاہے کارخانے میں یا دکان میں، کہیں ہر ایک ہندوستان کا سپاہی ہے، اور آنے والے دنوں میں اور مہینوں میں اور برسوں میں سپاہی رہنا ہے ہر ایک کو۔ اور ہر چیز، ہر کام میں اول کام یہی ہے، اس کے بعد اور کام آتے ہیں، چاہے ہمارے گھر کے یا کسی اور بات کے۔ اول کام یہ ہے کہ ہم وہ باتیں کریں جس سے ہندوستان مضبوط ہو، ہندوستان کی حفاظت ہو، جس سے ہماری فوجیں مضبوط ہوں اور وہ بہادری سے لڑ سکیں۔ یہ بات مجھے آپ سے اس وقت کہنی تھی۔ بعد میں موقع آئیں گے پھر میں آپ سے کہوں گا، لیکن اس بات کو آپ یاد کر لیجئے کہ اس معاملے میں چاہے جو کچھ کہیں نہ کہیں ہماری چھوٹی ہار ہو، یا ہماری فوجیں ہٹا دی جائیں یا دبا دی جائیں کثرت کے نمبر سے، ہم اس بات کو کبھی نہیں بھولیں گے کہ ہمیں ہندوستان کی آزادی کی رکشا کرنی ہے۔ ہم کوئی ایسی بات منظور نہیں کریں گے جس سے ذرا بھی ہندوستان کی شان کرکری ہو۔ آپ ہم سب اس بات کی پرتجھا لیں اور ساتھ مل کر، پیر ملا کر، ہاتھ پکڑ کے آگے چلیں۔ یقیناً مجھے پکا یقین ہے کہ ہماری جیت ہوگی اور ہندوستان آزاد رہے گا، اور پہلے سے زیادہ مضبوطی سے رہے گا، اور کسی کی ہمت نہیں ہوگی پھر کہ آنکھ اٹھا کے ہندوستان کی طرف دیکھے۔ جے ہند۔ ابھی پردھان منتری شری جواہر لال نہرو راشٹر کے نام سندیش دے رہے تھے۔